देखिए, जो अमूमन आज के दौर में लोग जिस तरीके से कर रहे हैं, ताज़िए के साथ बेहुरमती कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहता ताज़िया बनाना नाजायज़ व हराम है। ताज़िया है क्या, पहले ये समझिए, ताज़िया है क्या? ताज़िया है इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े की शबीह, यानी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े का नक्शा बनाते हैं लोग, या किसी भी बुजुर्ग के आप रोज़े का नक्शा बनाइए। तो ताज़िया बनाना हम ये नहीं कहते कि नाजायज़ व हराम है, या कोई भी आलिम, कोई भी मुफ्ती ताज़िया बनाने को हराम नहीं करार देगा, बल्कि उसके साथ जो फेल किया जाता है, उसके साथ जो काम किया जाता है, वो नाजायज़ व हराम है। अब वो काम क्या है? वो काम ये है कि एक मुहर्रमुल हराम को आप ताज़िया खरीद कर लाते हो या बना कर रखते हो, और यौम आशूरा के दिन यानी 10 मुहर्रमुल हराम को क्या करते हैं लोग कि पूरे गांव में उसको घुमाएंगे, और घुमाने के बाद में ले जाएंगे एक गड्ढा खोदकर, उस गड्ढे में उसको तोड़ मरोड़ के जो है उसको दफना देंगे। तो ये करना बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। एक तरफ तुम रोज़े हुसैन को बना रहे हो और दूसरी तरफ उसी को तुम तोड़ मरोड़ के गड्ढे में डाल रहे हो, ये दुरुस्त नहीं है, ये किसी भी एतबार से दुरुस्त नहीं है। आप ताज़िया बनाइए, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े शरीफ की सूरत बनाइए, नक्शा बनाइए, और बनाने के बाद में बतौर ज़ियारत की नियत से आप उसको किसी पाको साफ मकाम पर, अच्छे मकाम पर रखिए, जहाँ पर गंदगी ना हो, जहाँ पर साफ सफाई का पूरा ख्याल रखा जाता हो, वहाँ पर रखिए। और रखने के बाद में उसकी ज़ियारत करिए उसकी, इसलिए कि बहुत सारे लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं है, जिनके पास इतनी मालो दौलत नहीं है कि वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े तक पहुँच सकें। तो अगर आप ऐसा करते हैं, ताज़िया बनाते हैं, बनाइए, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े का नक्शा बनाते हैं, बनाइए, लेकिन उसके साथ जो बेहुरमती करते हैं वो ना करिए। बेहुरमती करना कहीं से भी जायज़ नहीं है, साबित नहीं है कि उसको बनाइए और बनाने के बाद में तोड़ दीजिए। किसी भी मज़ार का नक्शा हो, किसी भी रोज़े का नक्शा हो, सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मज़ार मुबारक का नक्शा हो, आला हज़रत फाज़िल बरेलवी अलैहिर्रहमतुर रिज़वान की मज़ार मुबारक का नक्शा हो, या गुंबद खजरा का नक्शा हो, या खाने काबा का नक्शा हो, आप क्या करते हैं? खाने काबा का नक्शा बनाते हैं। आज हमारे कुछ सुन्नी मुसलमान भाई भी इस जाल में फंसे हुए हैं कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े की शबीह बनाते हैं, आपके रोज़े की सूरत बनाते हैं, और बनाने के बाद में कुछ लोगों की तरह वो भी ले जाकर के तोड़ मरोड़ के दफना देते हैं, ये बिल्कुल सिरे से नाजायज़ और हराम है। जिस तरीके से हम और आप गुंबद खजरा का नक्शा बनाते हैं, या जिस तरीके से हम खाने काबा का नक्शा बनाते हैं, रबीउल अव्वल शरीफ में आप देखते हैं नक्शा बना करके ज़ियारत की नियत से लोग उसकी ज़ियारत करने आते हैं, और फिर उसके बाद एक ख़ास अच्छे मकाम पर रख दिया जाता है। आइंदा साल उसको निकाला जाता है रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पर ज़ियारत के लिए। ठीक उसी तरीके से हमें और आपको करना क्या चाहिए कि अगर हम नक्शा बना रहे हैं, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े की शबीह बना रहे हैं, सूरत बना रहे हैं, तो हमें और आपको ये चाहिए कि हम एक मुहर्रमुल हराम को बड़े ही अदब और एहतराम के साथ, कोई नक्शा अगर हमें ये हमारे दिल में ये ख्वाहिश है, ये तमन्ना है, तो हम कोई नक्शा बनाएं, और बनाने के बाद में उसको किसी मुक़द्दस पाक और साफ मकाम पर रखें, और रखने के बाद में उसकी ज़ियारत करें। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तारीख को वहाँ पर रखवा दें, तारीख करबला की तारीख क्या थी, उसके साथ साथ करबला की तारीख क्या थी, वो सब सारी चीज़ें अगर लिखवा कर रख दे, एक मुहर्रमुल हराम से 10 मुहर्रमुल हराम तक, या पूरा महीना मुहर्रमुल हराम का पूरा महीना,
اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ لوگ زیارت بھی کریں گے اور واقع کربلا کے میدان میں یا مارکہ کربلا میں کیا کیا ہوا تھا وہ ساری باتیں لوگوں کو معلوم چلے گی۔ تو تعزیہ رکھنا یہ ہم منع نہیں کر رہے ہیں کہ نہیں رکھ سکتے، تعزیہ رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ توڑ مروڑ کرنا یا اس کے ساتھ بے حرمتی کرنا یہ کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے، ناجائز و حرام ہے۔ لہذا اس سے بچیں۔ اور ڈھول تاشا ویسے بھی حرام ہے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اگر ہم ذکر حسین اگر کرنا ہی چاہتے ہیں، ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرنا ہی چاہتے ہیں، تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کریں، عبادات کریں، ریاضات کریں۔ امام حسین کو خوش کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ریاضات، ذکر و اذکار کریں، تاکہ اللہ رب العزت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں، کربلا والوں کے صدقے میں اللہ رب العزت ہماری اور آپ کی سب کی مغفرت فرمائے اور ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ ہم اس نیت سے ہم ذکر حسین کریں گے۔ ذکر حسین کرنا ہی ہے۔ اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے تو آپ سبیل لگائیے، آپ غریبوں اور مسکینوں میں جو ہے خیرات کریے، صدقہ و خیرات کریے۔ آپ کو اتنا ہی شوق ہے، اتنا ہی خرچ کرنے کا شوق ہے، آپ کو بہت کچھ کرنے کا شوق ہے، تو آپ کسی مدرسے میں طلباء کے لیے کچھ انتظام کر دیجئے، قرآن مقدس رکھوا دیجئے، یا مدرسے میں کسی چیز کی ضرورت ہے آپ اس کو پورا کروا دیجئے۔ آپ اپنے آس پڑوس میں دیکھیے کوئی غریب یا مسکین ہے تو آپ اس کے اوپر خرچ کریے۔ اس سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی خوش ہوں گے اور اللہ بھی خوش ہوگا، اللہ کے رسول بھی خوش ہوں گے۔ ہمارا اور آپ کا یہ رویہ ہونا چاہیے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کریں، اللہ کو یاد کریں۔ امام حسین کا ذکر کرنا ہی ہے تو آپ کی تاریخ پڑھیں، آپ کی تاریخ سنیں کہ مارکہ کربلا کیوں ہوا تھا اور کیسے ہوا تھا۔ آج کسی بھی انسان سے پوچھ لیجئے، چاہے وہ سنی ہو چاہے جس جماعت کا ہو، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صرف اور صرف ڈھول تماشا بجانا ہی جانتے ہیں۔ کربلا میں کس کے ساتھ کیا ہوا تھا اس کی تاریخ نہیں معلوم، بس اتنا جانتے ہیں امام حسین کو شہید کیا گیا تھا، اور کربلا میں کس کس کو شہید کیا گیا تھا، کربلا میں کیا کیا ہوا تھا، کسی سے پوچھ لو تو کسی کو بھی نہیں معلوم۔ اس سے انہیں فرق نہیں پڑتا، انہیں صرف اور صرف ڈھول بجانے سے مطلب ہے، تاشا بجانے سے مطلب ہے۔ آپ کو اگر اتنا ہی شوق ہے تو آپ کربلا کی تاریخ پڑھیے، سنیے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیے، تاکہ کوئی پوچھے، غیر ہم سے پوچھے کہ کربلا میں کیا ہوا تھا، کتنے لوگ شہید ہوئے تھے، اور جو لوگ شہید ہوئے تھے ان کا نام کیا تھا۔ یہ ساری چیزیں اپنے ذہنوں میں رکھیے تاکہ کوئی پوچھے تو آپ اس کو بتاتے ہوئے نظر آئیں، جس سے اس کو لگے کہ ہاں یہ واقعی سچا مسلمان ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سچا عاشق ہے۔ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ ذکر شہدائے کربلا بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ، پاکیزگی کے ساتھ منائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلائے، اللہ اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کو توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔